अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। इस वक्त इसहाक डार जो हैं उनको शायद वजारत वज़ीर ख़ारजा से हटा दिया जाए और मोहसिन नकवी को वज़ीर ख़ारजा बना दिया जाए, और हाँ, इसहाक डार को शायद वज़ीर ख़जाना जो है वो बना दिया जाए। वैसे भी वो आपको पता है ख़जाना में बहुत एक्टिव है, और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब को बिल्कुल हटा दिया जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि जो मोहसिन नकवी हैं ये जब वज़ीर ख़ारजा बन जाएंगे तो फिर राना सनाउल्लाह या आज़म नज़ीर तारड़ जो है उनको वज़ीर दाखिला बना दिया जाएगा। तो ये उन्होंने एक ख़बर दी है। तो इससे तो ये लगता है कि नवाज शरीफ के समधी जो हैं उनकी सीट ख़तरे में है, और देखते हैं वायरल चीज़ें कैसे होती हैं। फिर इसी तरह से मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ जो फैसल वाडा की गुफ्तगू थी वो दुनिया न्यूज़ ने जो है वो अपने सोशल मीडिया से हटा दी है। एक और आप देख रहे होंगे कई दिनों से कि जो जस्टिस याहिया खान है जिनको तीसरे नंबर से उठा के चीफ जस्टिस लगाया गया था, और जब से वो चीफ जस्टिस बने हैं तो वो काम उनके दौर में हुए हैं जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के दौर में भी नहीं हुए थे। पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानियों के साथ, आने वाली नस्लों के साथ, बेगुनाह कैदियों के साथ, मतलब नहीं हुआ था वो सब कुछ काजी के दौर में भी जो जस्टिस याहिया खान के दौर में हुआ है। तो जस्टिस याहिया खान ने अब एक और हरकत की है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जो रिपोर्टर्स हैं उनसे एक कमरा दिया हुआ था सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स को, वो कमरा उनसे खाली करवा लिया है, सामान उठा के बाहर फेंक दिया है उनका, और उनको अब सुप्रीम कोर्ट में भी सख्ती कर दी है। और ज़ाहिर है जब आप इंसाफ कर रहे हो फिर आपको कोई मसला नहीं होता, लेकिन जब आपकी चीज़ें सामने आने लग जाएँ तो आप ये वही नून लीग स्टाइल, शरीफ खान स्टाइल कि मीडिया पे खबरें रोक दो तो ऐसा समझो कि सब ठीक हो गया है। तो अब सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स ने अब एक वसीम मलिक साहब ने ये वीडियो भी जारी किया है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है ग्रीन बेल्ट है वहाँ पे जो पार्किंग के साथ ग्रीन बेल्ट है वहाँ पे उन्होंने रिपोर्टर्स रूम जो है वो बना लिया है। अच्छा, इसी तरह से एक और चीज़ वो ये है कि उस्मान भट्ट बड़े अच्छे क्राइम रिपोर्टर इस्लामाबाद के, वो ये बता रहे हैं कि अभी तक इस्लामाबाद पुलिस के 1500 एहलकार और अफसरान जो हैं वो आज़ाद कश्मीर में ड्यूटीज़ दे रहे हैं, और जिसकी वजह से जो इस्लामाबाद है वहाँ पे नाकों पे रश बढ़ गया है। शहरी जो है वो पुलिस के अफसरान के पीछे धक्के खा रहे हैं क्योंकि अफसरान यहाँ हैं ही नहीं, तो इसलिए सैकड़ों दरख्वास्तें जो हैं वो इस वक्त पेंडिंग हैं कि जब पुलिस अफसरान आएंगे तो वो दरख्वास्तें जो हैं वो हल होंगी। एक और ख़बर फ़हीम अख्तर मलिक साहब ने दी है कि तहरीक इंसाफ के बाद तहरीक लब्बैक जो है उसे भी इंतखाबी निशान सिकंदर सुल्तान राजा छीनने जा रहे हैं। और आज जब दलाइल के दौरान जो तहरीक लब्बैक के वकील हैं उन्होंने, जब उनका नाम है सज्जाद अकबर अब्बासी, उन्होंने जब सानिया मुरीद का जिक्र किया तो उस पर इन्होंने कहा जनाब सिकंदर सुल्तान राजा ने कि आप सियासी बातें ना करें, यानी आप जो है वो सानिया मुरीद के जो है वो एक सियासी बहरहाल वाक़या सियासी बात हो गई है। और वो क्योंकि बता रहे थे कि हमारी क़यादत जबरी तौर पर गुमशुदा है, तो जब वो है ही नहीं तो कैसे हम उनसे पावर अटार्नी लेकर आएँ, लेकिन पहले से जो सिस्टम बना हुआ था उसके तहत हम कॉन्टेस्ट कर सकते हैं और वो सारी चीज़ें, लेकिन बहरहाल कौन सुनता है यहाँ पे। एक और ख़बर, ये रोज़नामा दुनिया में सज्जाद काज़मी साहब और बिलाल चौधरी साहब की खबर है। किस्मत खान ज़िमनी साहब ने इसको ट्वीट किया है कि पंजाब ने सेहत और तालीम का बजट बढ़ाने के बजाय उस पर छुरी फेर दी है, और इन रिपोर्टर्स के मुताबिक गुज़िश्ता बरस के मुकाबले में सेहत और तालीम के महकमों के बजट में मजमूई तौर पर 232 अरब रुपए की कमी की गई है। 232 अरब रुपया पंजाब में सेहत और तालीम के अखराजात में कमी कर दी गई है, अंदाज़ा लगाएं। इसी तरह से वफाक में आला तालीम और सेहत के लिए रखा गया है 71 अरब, और जो नून लीग पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के जो लोटे बने हैं MNAs, उनको जो फंड दिया जा रहा है मुख्तलिफ स्कीमों के लिए उसकी रकम 80 अरब से ज़्यादा है। तो आप तरजीहात देख लें कि वफाक में तालीम और सेहत के लिए जो है वो रखा जा रहा है 71 अरब, और MNAs को नवाजने के लिए, और आपको पता है MNAs को ये जो फंड दिया जाता है ये कितना खर्च होता है स्कीमों के ऊपर और कितना उनकी जेबों में जाता है, और इसका मकसद जो एक परसेप्शन है वो यही है कि ये असल में उनको एक रिश्वत होती है जो दी जाती है कि आप हुकूमत के साथ हैं तो ये आप 1-1 अरब रुपया लें और 50-50 करोड़ रुपया लें और आप ठीक है आप चलें आगे और बस ठीक है। तो कोई उनको ऑडिट उस तरह से नहीं हमें नज़र आता। PWD वालों ने एक बार करने की कोशिश की थी, लेकिन उनके साथ जो हुआ था वो मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ। इस वक्त इसहाक डार जो है उनको शायद वजारत वज़ीर ख़ारजा से हटा दिया जाए और मोहसिन नकवी को वज़ीर ख़ारजा बना दिया जाए, और हाँ, इसहाक डार को शायद वज़ीर ख़जाना जो है वो बना दिया जाए। वैसे भी वो आपको पता है ख़जाना में बहुत एक्टिव है, और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब को बिल्कुल हटा दिया जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि
جو محسن نقوی ہیں یہ جب وزیر خارجہ بن جائیں گے تو پھر رانا ثناء اللہ یا اعظم نذیر تارڑ جو ہے ان کو وزیر داخلہ بنا دیا جائے گا. تو یہ انہوں نے ایک خبر دی ہے. تو اس سے تو یہ لگتا ہے کہ نواز شریف کے صمدی جو ہیں ان کی سیٹ خطرے میں ہے اور دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کیسے ہوتی ہیں. پھر اسی طرح سے مریم نواز کے خلاف جو فیصل واڈا کی گفتگو تھی وہ دنیا نیوز نے جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا سے ہٹا دی ہے. ایک اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کئی دنوں سے کہ جو جسٹس ضیاء خان ہیں جن کو تیسرے نمبر سے اٹھا کے چیف جسٹس لگایا گیا تھا اور جب سے وہ چیف جسٹس بنے ہیں تو وہ کام ان کے دور میں ہوئے ہیں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں بھی نہیں ہوئے تھے. پاکستان کے ساتھ، پاکستانیوں کے ساتھ، آنے والی نسلوں کے ساتھ، بے گناہ قیدیوں کے ساتھ مطلب نہیں ہوا تھا وہ سب کچھ قاضی کے دور میں بھی جو جسٹس ضیاء خان کے دور میں ہوا ہے. تو جسٹس ضیاء خان نے اب ایک اور حرکت کی ہے. انہوں نے سپریم کورٹ کے جو رپورٹرز ہیں ان سے ایک کمرہ دیا ہوا تھا سپریم کورٹ کے رپورٹرز کو، وہ کمرہ ان سے خالی کروا لیا ہے، سامان اٹھا کے باہر پھینک دیا ہے ان کا، اور ان کو اب سپریم کورٹ میں بھی سختی کر دی ہے. اور ظاہر ہے جب آپ انصاف کر رہے ہو پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن جب آپ کی چیزیں سامنے آنے لگ جائیں تو آپ یہ وہی نون لیگ سٹائل، شریف خاندان سٹائل کہ میڈیا پہ خبریں روک دو تو ایسا سمجھو کہ سب ٹھیک ہو گیا ہے. تو اب سپریم کورٹ کے رپورٹرز نے اب ایک وسیم ملک صاحب نے یہ ویڈیو بھی جاری کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے جو ہے گرین بیلٹ ہے وہاں پہ جو پارکنگ کے ساتھ گرین بیلٹ ہے وہاں پہ انہوں نے رپورٹرز روم جو ہے وہ بنا لیا ہے. اچھا، اسی طرح سے ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ عثمان بٹ بڑے اچھے کرائم رپورٹر ہیں اسلام آباد کے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ابھی تک اسلام آباد پولیس کے 1500 اہلکار اور افسران جو ہیں وہ آزاد کشمیر میں ڈیوٹیز دے رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے جو اسلام آباد ہے وہاں پہ ناکوں پہ رش بڑھ گیا ہے. شہری جو ہیں وہ پولیس کے افسران کے پیچھے دھکے کھا رہے ہیں کیونکہ افسران یہاں ہیں ہی نہیں، تو اس لیے سینکڑوں درخواستیں جو ہیں وہ اس وقت پینڈنگ ہیں کہ جب پولیس افسران آئیں گے تو وہ درخواستیں جو ہیں وہ حل ہوں گی. ایک اور خبر فہیم اختر ملک صاحب نے دی ہے کہ تحریک انصاف کے بعد تحریک لبیک جو ہے اسے بھی انتخابی نشان سکندر سلطان راجہ چھیننے جا رہے ہیں. اور آج جب دلائل کے دوران جو تحریک لبیک کے وکیل ہیں انہوں نے جب ان کا نام ہے سجاد اکبر عباسی، انہوں نے جب ثانیہ مرید کا ذکر کیا تو اس پہ انہوں نے کہا جناب سکندر سلطان راجہ نے کہ آپ سیاسی باتیں نہ کریں، یعنی آپ جو ہے وہ ثانیہ مرید کے جو ہے وہ ایک سیاسی بہرحال واقعہ سیاسی بات ہو گئی ہے. اور وہ کیونکہ بتا رہے تھے کہ ہماری قیادت جبری طور پہ گمشدہ ہے تو جب وہ ہے ہی نہیں تو کیسے ہم ان سے پاور اٹارنی لے کر آئیں، لیکن پہلے سے جو سسٹم بنا ہوا تھا اس کے تحت ہم کنٹیسٹ کر سکتے ہیں اور وہ ساری چیزیں، لیکن بہرحال کون سنتا ہے یہاں پہ. ایک اور خبر یہ روزنامہ دنیا میں سجاد کاظمی صاحب اور بلال چودھری صاحب کی خبر ہے. قسمت خان زمری صاحب نے اس کو ٹویٹ کیا ہے کہ پنجاب نے صحت اور تعلیم کا بجٹ بڑھانے کے بجائے اس پر چھری پھیر دی ہے، اور ان رپورٹرز کے مطابق گزشتہ برس کے مقابلے میں صحت اور تعلیم کے محکموں کے بجٹ میں مجموعی طور پر 232 ارب روپے کی کمی کی گئی ہے. 232 ارب روپیہ پنجاب میں صحت اور تعلیم کے اخراجات میں کمی کر دی گئی ہے، اندازہ لگائیں. اسی طرح سے وفاق میں اعلیٰ تعلیم اور صحت کے لیے رکھا گیا ہے 71 ارب، اور جو نون لیگ پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے جو لوٹے بنے ہیں ایم این ایز ان کو جو فنڈ دیا جا رہا ہے مختلف اسکیموں کے لیے اس کی رقم 80 ارب سے زیادہ ہے. تو آپ ترجیحات دیکھ لیں کہ وفاق میں تعلیم اور صحت کے لیے جو ہے وہ رکھا جا رہا ہے 71 ارب، اور ایم این ایز کو نوازنے کے لیے، اور آپ کو پتہ ہے یہ ایم این ایز کو یہ جو فنڈ دیا جاتا ہے یہ کتنا خرچ ہوتا ہے اسکیموں کے اوپر اور کتنا ان کی جیبوں میں جاتا ہے، اور اس کا مقصد جو ایک پرسیپشن ہے وہ یہی ہے کہ یہ اصل میں ان کو ایک رشوت ہوتی ہے جو دی جاتی ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ ہیں تو یہ آپ 1-1 ارب روپیہ لیں اور 50-50 کروڑ روپیہ لیں اور آپ ٹھیک ہے آپ چلیں آگے اور بس ٹھیک ہے. تو کوئی ان کو آڈٹ اس طرح سے نہیں ہمیں نظر آتا. پی ڈبلیو ڈی والوں نے ایک بار کرنے کی کوشش کی تھی لیکن ان کے ساتھ جو ہوا تھا وہ میں ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں. تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.